अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, बिहम्दिल्लाह आप खैरियत से होंगे। उन्वान तो आपने पढ़ लिया कि हैप्पी क्रिसमस या मैरी क्रिसमस कहना और ईसाइयों को उनके इस मजहबी त्यौहार पर मुबारकबाद देना ठीक है या नहीं, इस पर हम अभी गुफ्तगू करेंगे। इससे पहले दो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाने गिरामी जो आपके लिए सुनना जरूरी हैं, वो मैं आपकी समाअत की नजर करूंगा। और जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो फरामीन मैं आपको सुनाना चाहता हूं, उनका ताल्लुक गैर मुस्लिमों से है या हमारे मुल्क पाकिस्तान में रहने वाली अक़लियतों से है। उनमें से पहला फरमाने गिरामी हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हुमा कहते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन क़तल मुआहदन लम यरह राइहतल जन्नह, जिसने किसी मुआहद को कत्ल किया वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा, हालांकि जन्नत की खुशबू 40 साल की मसाफत से आ जाती है, महसूस की जाती है, सूंघी जाती है। ये हदीस मुबारक मैंने आपको इसलिए सुनाई ताकि हमें ये पता चल सके कि हमारे मुल्क में रहने वाले जो गैर मुस्लिम हैं उनको या किसी भी इस्लामी ममलिकत में रहने वाले गैर मुस्लिमों को कितने हुकूक दिए गए हैं, उनका कितना तहफ़्फ़ुज़ है। और इस्लाम ही वो सबसे प्यारा दीन है जिसमें इस कदर गैर मुस्लिम को तहफ़्फ़ुज़ दिया गया कि अगर वो एक जगह रह रहा है बाअमन शहरी बनकर, हुकूमत के साथ मुआहिदा किए हुए है, उस मुल्क के कानून की पासदारी कर रहा है और फिर कोई दूसरा मुसलमान उठकर उसे कत्ल कर देता है, तो इसके बारे में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मुसलमान, वो ईमान वाला जिसने ऐसे मुआहिद को कत्ल किया, वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। इससे बढ़कर इस्लाम में क्या तालीम होगी जिससे गैर मुस्लिमों को तहफ़्फ़ुज़ मिले। दूसरी हदीस मुबारक जो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, ग़ज़वे खैबर का मौका है और खैबर का महल वक़ू ऐसा था कि उसको फतह करना बहुत मुश्किल था। मुख्तलिफ सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम मजमाईन ने पेशरफ्त की लेकिन कामयाबी ना हुई। एक रात हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं सुबह एक ऐसे शख्स को झंडा देने वाला हूँ जो खैबर को फतह करेगा। अब सब ये सोच रहे थे कि वो खुश नसीब कौन होगा। सुबह हुई तो सबके दिलों में ये ख्वाहिश थी कि काश हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा नाम लें। बिलाखिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कहाँ है? हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की आवाज लगी, हजरत अली हाजिर खिदमत हुए तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको झंडा दिया। और यही इसी मौके का वो वाकया है कि बताया गया कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु तो आंखों की बीमारी में मुब्तला हैं, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लुआब दहन उनकी आंख पर लगाया तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, तकलीफ ऐसे दूर हुई गोया कि तकलीफ थी ही नहीं। बहरहाल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को झंडा दिया और खैबर की तरफ रवाना किया और फरमाया, जहां पर और नसीहतें की, ये नसीहत भी फरमाई कि याद रखो, अगर तुम्हारे हाथ पर कोई एक गैर मुस्लिम मुसलमान हो जाए तो ये तुम्हारे लिए सुर्ख ऊंटों से बेहतर है। सुर्ख ऊंट उस वक्त अरब की सबसे कीमती और सबसे बड़ी दौलत समझी जाती थी। इस हदीस से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि किसी गैर मुस्लिम को मुसलमान बनाना कितना बड़ा खूबसूरत अमल है, इसके बहुत सारे फजाइल हैं। तो इस हदीस को सुनाने का मकसद ये था कि हम हर वक्त ये जज्बा रखें कि या अल्लाह हमें ऐसा जज्बा दीजिए और हमें ऐसे आमाल और ऐसे अखलाक की तौफीक दीजिए कि गैर मुस्लिम हमसे मुतासर होकर इस्लाम में दाखिल हो। ये जज्बा हमारे अंदर होना चाहिए और जहां पर हमें मौका मिले हिकमत बसीरत के साथ गैर मुस्लिमों को इस्लाम की दावत भी देनी चाहिए। इसके लिए उलमा अपनी अपनी सतह पर काम भी कर रहे हैं। तो अब हम आते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ कि हर साल 25 दिसंबर आता है, ये क्रिसमस डे है और इस त्यौहार पर ईसाई दुनिया एक जश्न मनाती है। कहा तो जाता है कि वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मिलाद को मनाते हैं, लेकिन इस बराए नाम मिलाद में क्या क्या खराफात होती हैं वो हमारा मौजू नहीं है। हम सिर्फ ये देखेंगे कि इस मौके पर हम उनको मुबारकबाद दे सकते हैं या नहीं। तो यहाँ पर यह बात याद रखने की है
کہ غیر مسلموں کے تحفظ کا سب سے خوبصورت وقت اور زمانہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تھا، صحابہ کا زمانہ تھا. اس وقت غیر مسلموں کو پورے تحفظ حاصل تھے، لیکن کبھی بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ ہی ان کی مجلسوں میں مذہبی تقریبات میں شرکت کی، نہ صحابہ نے کی، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس درجہ احتیاط فرماتے تھے کہ اگر پتہ چلا کہ فلاں دن یہودی یا عیسائی روزہ رکھتے ہیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم ایک روزہ نہیں آئندہ 2 روزے رکھیں گے تاکہ ان سے مشابہت نہ ہو. اور ایک موقع پر آپ نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، کہ جو جس قوم سے مشابہت کرتا ہے تو وہ انہی میں سے ہوتا ہے. تو صاف سی بات ہے، ہمارے دین نے ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دی کہ ہم ان کی مذہبی سرگرمیوں میں حصہ لیں اور ان کو مبارکباد دیں. اب کرسمس ڈے، ہیپی کرسمس یا میری کرسمس میں اگرچہ لفظوں میں کوئی شرک نہیں ہے، لیکن یاد رکھا جائے کہ اس مبارکباد کے پیچھے جو نصرانیوں اور عیسائیوں نے بلڈنگ کھڑی کی ہوئی ہے وہ اس بات کی ہے کہ آج کے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے. کون حضرت عیسیٰ؟ جو اللہ کے بیٹے ہیں. تو وہ حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا اور خدا مانتے ہیں، جبکہ اللہ رب العزت قرآن کریم میں فرماتے ہیں وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا، کہ ان لوگوں نے بہت بڑا اور سنگین جرم کیا ہے کہ یہ کہتے ہیں رحمان کی اولاد ہے. کتنا سنگین جرم ہے؟ رب العالمین فرماتے ہیں تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ، آسمان پھٹ جائے، زمین ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، پہاڑ ٹوٹ ٹوٹ کے گریں. کس وجہ سے؟ اس خبر کی وجہ سے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے اولاد کو ثابت کیا. اور سورۃ اخلاص سورۃ توحید ہے، اور اس مسلک کو توحید کو ثابت کرنے کے لیے قرآن کریم کا بہت بڑا پیغام ہے هو اللہ احد، کہ اللہ ایک ہے. اور آگے چل کر لم یلد ولم یولد، نہ اللہ خود کسی کی اولاد ہے نہ اللہ کی کوئی اولاد. تو ہر سال 25 دسمبر کو جو دن منایا جاتا ہے اس کے پیچھے عیسائی دنیا کا نظریہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، ان کی پیدائش پر ہم جشن منا رہے ہیں. اب اگر کوئی مسلمان ان کو اس موقع پر مبارکباد دیتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان کے نظریے کا تحفظ کر رہا ہے، اور جب وہ ان کے نظریے کا تحفظ کر رہا ہے تو وہ اپنے اسلام کی بلڈنگ کو گرا رہا ہے، کمزور کر رہا ہے. اس لیے کسی طور پر بھی اجازت، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت میں آپ کو بیان کروں، وہ فرمایا کرتے تھے جس نے ان کی خوشی کی دنوں میں جا کر ان کو انڈا بھی پیش کر دیا تو وہ بھی ان جیسا کافر ہے. تو یاد رکھیے ایک طرف وہ حقوق ہیں جو غیر مسلموں کے لیے ہمیں دیے گئے ہیں، اور وہ 2 احادیث میں نے آپ حضرات کی سماعت کی نظر کی، لیکن دوسری طرف یہ پیغام کہ ہم ان کی مذہبی تقریبات میں شرکت کر سکتے ہیں یا نہیں، تو ہم بالکل شرکت نہیں کر سکتے. یہ بالکل ناجائز ہے. پاکستان بھر کے دارالافتاؤں کا یہی فتویٰ ہے. آخر میں یہ عرض کرتا چلوں کہ اسلام نے غیر مسلموں کے لیے اس قدر تحفظ دیے کہ اگر ہم ان کو کوئی دکھ ہے تو ان کے دکھ میں ہم شریک ہوں. اگر وہ ہمارے پڑوسی ہیں ہم ان کو کھانا دیں، ان کے ساتھ اپنی چیزیں شیئر کریں. اگر ان کو پیسوں کی ضرورت ہے اور ہم مالدار ہیں تو ہم ان کی خدمت کریں. اگر ان کا کوئی بیمار ہے ہم اس کا علاج معالجہ کرا سکتے ہیں تو ہم کرائیں. یہ ساری تعلیمات اسلام کی ہیں کہ وہ ہمارے ملک میں رہتے ہوئے ہمارے بھائی ہیں، ہمارے ملک کے بھائی ہیں. لیکن ان کی مذہبی تقریبات کی جب بات آتی ہے، مذہبی تہواروں کی بات آتی ہے، تو یہاں ہم نے اپنی اسلامی غیرت اور حمیت کا مظاہرہ کرنا ہے، اور اس پر ہم نے ان کو مبارکباد نہیں دینی. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.